जनाब 25वीं एपिसोड इमरान फरीदी सीरीज़ की यानी सिल्वर जोबली। हेडिंग है इसकी ज़हनी फतह। हमीद को यकीन था कि रोज़ा क्योटो पहुंच गई होगी और इधर क्योटो से तारिक की तरफ पहले इत्तला मिल चुकी थी, वह क्योटो में इनका मुंतज़र है। क्योटो पहुंचकर इन्होंने इसी होटल का रुख किया जहां से तारिक का तार मिला था। तारिक वहाँ इनके इस्तकबाल के लिए मौजूद था, लेकिन हमीद के बेड में लड्डू पूछने लगे क्योंकि अपनी एक्टिविटी का अंजाम इसकी नज़रों के सामने था। तारिक ने बड़े मखूम अंदाज में फरीदी से मुसाफा करके उसकी पीठ पर हाथ फेरा और हमदर्दाना लहजे में गुफ्तगू करता रहा। हमीद को यकीन हो गया कि रोज़ा ने उसे हलक तक भर दिया, लेकिन रोज़ा थी कहाँ। तारिक उन्हें उनके कमरों में लाया। आप कुछ मखमूम से नज़र आ रहे हैं, फरीदी ने तारिक से कहा। नहीं तो वो मुस्कुरा कर बोला, मैं देख रहा हूँ कि तुम्हें आराम की बेहद ज़रूरत है। शुक्रिया, लेकिन कासिम के असूल से पहले मेरे लिए आराम नामुमकिन है। वो मेरी वजह से इस मुसीबत में फंसा है। ठीक है, वो मिल ही जाएगा। तुम्हें बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद ना होना चाहिए। तारिक ने कहा। अंदाज़ ऐसे ही था कि जैसे किसी नासमझ बच्चे को बहलाया जाए। फरीदी ने मुतैयाराना नज़रों से तारिक की तरफ देखा और तारिक दूसरी तरफ देखने लगा। वो बार बार हमीद की तरफ भी देखने लगा था, जैसे उससे तन्हाई में गुफ्तगू करने का मतमनी हो। हमीद सोच रहा था कि अब क्या होगा, ये राज खुल गया तो फिर उसकी शामती आ जाएगी। मेरा ख्याल है तुम सो जाओ, हम सुबह इस मसले पर गुफ्तगू करेंगे। तारिक ने फरीदी से कहा। देखिए मैंने आपको पहले ही लिख दिया था कि अगर आप कोई दुश्वारी महसूस ना करें तो मेरा साथ दें, वरना नहीं। आप मेरे बुज़ुर्ग मुझसे भी ज़्यादा दानिशवर हैं और फिर अतराफ़ की बेशतर ज़ुबानों से वाकिफ़ हैं। आखिर तुम सब ये क्यों कह रहे हो? मैं महसूस कर रहा हूँ, बिल्कुल मुझे बच्चों के से अंदाज़ा दिला रहे हैं। तुम गलत समझो बेटे, मैं भी थकन महसूस कर रहा हूँ, इसलिए मैंने सुबह गुफ्तगू करने की तजवीज़ की थी। ठीक तो कह रहे हैं तारिक साहब, हमीद बोल पड़ा। भला ये क्यों ना साथ देंगे, तो पहले भी आप अक्सर आपको इस सफ़र की दावत देते रहे। फरीदी कुछ ना बोला। थोड़ी देर बाद उसने तारिक की तरफ हाथ बढ़ा कर कहा, अच्छा शब्बा खैर, मैं दरअसल बहुत परेशान हूँ, आप कुछ ख्याल ना कीजिएगा। फिर तारिक और हमीद सादी इस कमरे से बाहर आए और तारिक उसे इस कमरे में ले आए। आप कैलिफोर्निया में क्या कर रहे थे? हमीद ने पूछा। मैं दरअसल आजकल जंगलों से मुताल्लिक़ मालूमात फिल्में बना रहा हूँ। खाली सा एडवेंचर रहता होगा। हमीद ने कहा। हाँ। अरे भाई, फरीदी की मुताल्लिक़ सब कुछ रोज़ा से मालूम हुआ। मुझे इसके बारे में हमेशा तशवीश रहती है। बहुत ज़्यादा काम का बुरा असर इसी तरह जहन पर पड़ता है। क्या रोज़ा ने आपको सब कुछ बता दिया? हाँ, वो भी इस सिलसिले में काफ़ी परेशान नज़र आ रही थी। और वो कहाँ है? किसी दूसरे होटल में ठहरी है, सुबह आएगी। अब इज़्ज़त आप ही के हाथ में। हमीद गिड़गड़ाया। क्या मतलब? दिमाग कर्नल का नहीं बल्कि मेरा ख़राब हो गया यानी? ओफ़ो, बस क्या करूँ? मुझे बचपन से ऐसा महसूस होता है कि जिस पर से मुझ पर किसी औरत का साया है। पता नहीं क्या उठ उठान पकड़े हो। मैं सर दर्द कर रहा हूँ, हमीद ने ठंडी सांस लेकर कहा। अब गुजारिश ये कि रोज़ा इस सफ़र में साथ ना होती तो आप लोगों को मुझे घोड़े के साथ बांधना पड़ेगा। अगर तुमने साथ में बात की तो मैं उठकर चला जाऊँगा। रोज़ा ने कर्नल से दरख्वास्त की थी कि उसे भी हम सफ़र बनाया जाए, लेकिन कर्नल ने उसे मंजूर नहीं किया। मैंने सिफारिश की तो सख्ती से इनकार कर दिया। मजबूरन मुझे प्लाट बनाना पड़ा। रोज़ा भी ये समझती है कि कर्नल का दिमाग ख़राब हो गया है, इसलिए हमदर्दी में दौड़ गए। मेरा मकसद भी ये था कि किसी तरह कम से कम क्योटो तक पहुँची जाए, फिर यहाँ से मैं दोबारा कोशिश करूँगा। तारिक आँखें निकाल कर बोला, तो ये तुम्हारी शरारत है। तुमने ख्वामखा इतनी मुखलिस लड़की को बेवकूफ़ बनाया। जिस वक्त वो स्ट्रेटजी का जिक्र कर रही थी, उसकी आंखों में आंसू थे। अरे मैंने तो सब इसीलिए किया है कि वो सफ़र करना चाहती थी। कई किस्म के शरारती आदमी मैंने देखे, मगर तुमसे आज तक नज़रों से नहीं गुजरा। तारिक मुस्कुराया। आपको मुझसे हमदर्दी नहीं है? हमीद ने ग्लोगेर लहजे में कहा। क्या मुझे सही दिमाग समझते हैं? अब ढंग की बातें करो, वरना मैं तुम्हारी मरम्मत कर दूँगा। हमीद ने पूछे, कोई ढंग की बात? कासिम का क्या किस्सा? हमीद उसे तफसील बताने लगा। इसके खामोश होने पर तारिक फ़ौरन ही नहीं बोला। थोड़ी देर तक सोचता रहा, फिर मुस्कुरा कर बोला, तो ये सफ़र ज़बरदस्ती हो रहा है? कतई ज़बरदस्ती चला। हमीद सर हिलाकर बोला, वरना तारिक वादी का रास्ता जन्नत में नहीं ले जाता। तुम लोगों ने नहीं सोचा कि मैं इस फजूल से आदमी को अपने साथ लेकर जाने पर क्यों मुज़र होने लगा? अगर लोग ऐसी गलतियाँ ना करें तो तकदीर का नाम कौन से रोशन हो। ठीक कहते हो, तारिक ने कहा और कुछ सोचने लगा। क्या आप रोज़ा के लिए कर्नल से सिफारिश कर सकेंगे? कहूँगा भाई, तारिक ने लंबी सांस लेकर कहा। वैसे फ़ैल भी हम नहीं होगा कि ऐसे किसी सफ़र में कोई औरत भी हमारे साथ हो। पिछली बार भी तो हमारे साथ ही ज़रूरतन साथ थी, हमने उसे बतौर यरगमान साथ रखा था। अरे तो कौन सी बात है, इस बार हम उसे तैलन की भतीजी तस्वर कर लेंगे। तारिक कुछ ना बोला और फिर थोड़ी देर बाद वो उसे शब्बा खैर कहकर बाहर चला गया। रात हमीद ने सुकून से गुजारी। तारिक के सामने सब कुछ उकल देने के बाद गोया को
اپنے سینے پر سے ایک بڑی سیل ہٹانے میں کامیاب ہو گیا تھا، اور اسے یقین تھا کہ طارق حالت کو سنبھال لے گا، اور یہی ہوا بھی۔ دوسری صبح طارق فریدی کے کمرے میں پہنچا۔ امین وہاں پہلے سے موجود تھا۔ گفتگو قاسم کے اول سے شروع ہوئی، اور فریدی اس وقت طارق کے رویے میں کوئی غیر معمولی بات نہ محسوس کر سکا۔ تو پھر میں روزہ کو تار دے کر بلوا لوں؟ طارق نے کہا۔ فریدی کے لہجے سے میں حیرت تھی، کیوں؟ کچھ نہیں بھائی، میں نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ ہم جب بھی دوسری بار طارق وادی کا سفر کریں گے ہمارے ساتھ یقینی طور پر جائے گی، ذمہ داریاں بڑھ جائیں گی۔ پھر میں اپنے وعدے کا کیا کروں؟ طارق نے کہا، تم پہلے بھی دیکھ چکے ہو کہ بزدلی باعث تکلیف نہیں، ہمیں سوچنا ہی نہیں پڑتا کہ کوئی عورت بھی ہمارے ساتھ ہے، آپ جانیے، تم بالکل فکر نہ کرو۔ فریدی خاموش ہو گیا، اور امین نے دل میں کہا، وہ مارا، اور کیوں نہ پہلے انہیں کیوٹو میں تلاش کر لیں۔ فریدی نے کہا، یقین کرنا ہی پڑے گا، اگر قاسم یہیں مل جائے تو پھر آگے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ امین نے کہا، اور طارق کی طرف دیکھنے لگا۔ بھائی میں تو سفر کرنا چاہتا ہوں، بہت دنوں سے سوچ رہا تھا، اور خواہش یہ تھی کہ تم لوگ بھی ساتھ ہو سکتا ہے اس غار کی آگ اب بجھ گئی ہو جسے وادی کا راستہ ہی سمجھا جا سکتا ہے۔ امین کچھ نہ بولا۔ فرید نے کہا، تو پھر میں قاسم کو تلاش کرنے کی مہم کس طرح شروع کی جائے؟ یہاں کے ہوٹل ہی معلومات کا بہترین ذریعہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ ان سے کیوٹو آنے کی حماقت نہ سرزدی ہوگی، کیونکہ پچھلی بار بھی ہم نے یہیں سے سفر شروع کیا تھا۔ پھر کیا دوسرا راستہ بھی ہو سکتا ہے؟ کیوں نہیں؟ وہ سیدھے ریامپو میں جا سکتے ہیں، اور وہاں سے شمال مشرق کی طرف چل کر کوٹھی زیارت گاہ تک پہنچ سکتے ہیں۔ وہاں سے قاسم باقابو ان کی رہنمائی کر سکے گا، بشرط یہ کہ اس کی یادداشت اچھی ہے۔ وہ شاید یادداشت کے لہجے بھی نہیں جانتا، نہیں نے کہا، تب تو پھر وہ لوگ اپنے ساتھ اسے بھی علاقہ میں ڈالیں گے۔ پھر اس دن دوپہر کے بعد انہوں نے کیوٹو میں قاسم کی تلاش شروع کر دی تھی۔ ایک ایک کر کے سارے ہوٹل دیکھے، چینیوں کے متعلق پوچھتے رہے، لیکن کہیں سے بھی تسلی بخش جواب نہ ملا۔ انہوں نے گھوڑوں کے تاجروں سے بھی گفت و شنید کی، لیکن انہوں نے بتایا اس دوران میں کسی غیر ملکی نے گھوڑوں کا سودا نہیں کیا۔ پھر وہ بار بار دار مزدوریوں کی بستیوں میں بھی گھستے پھرے، لیکن کہیں سے اطلاع ملی کہ کسی نے لمبے سفر کے لیے مزدور حاصل کیا۔ تو پھر اب رمپیا پیو ہی چلنا چاہیے؟ نہیں، فضول ہے، وہ یقینی طور پر طارق وادی کی طرف جائیں گے، وہاں کہیں سے بھی سفر نہ کریں، لہٰذا پھر ادھر بھاگنے میں وقت برباد نہ کرنا چاہیے۔ نہ کیجیے جناب، ہمیں ٹھنڈی سانس لے کر مردہ سی آنکھ میں بولے، لیکن آپ کو روزہ کا تو انتظار کرنا ہی پڑے گا۔ فریدی کچھ نہ بولا۔ طارق امید کی طرح شرارت انگیز طریقے سے دیکھ رہا تھا۔ دفعتاً فریدی مسکرا کر بولا، وہ کہاں سے آئے گی؟ شاید جنت سے، وہ شاید ہم سے پہلے یہاں کیسے پہنچ گئے؟ امید اور طارق حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ تم اپنی حرکتوں سے بات نہیں ہوگے، فرید نے ہمیں سے کہا۔ میں پہلے کہہ چکا ہوں، میرا دماغ خراب ہو گیا۔ بھائی یہ حقیقت ہے کہ میں نے اس سے سفر کا وعدہ کیا تھا، اور ایک نے جبے انداز میں صفائی پیش کی۔ امین صاحب یہ شرارہ نہ فرماتے تب بھی میں اسے دعوت دیتا۔ سن لیا آپ نے؟ امین بولا، اور تم اس کا علم کیسے ہوا؟ بھلا اسے حمید کی اصل اس کے علم کا علم نہیں تھا، اس لیے پچھلی رات کو وہ ہوٹل میں آئی تھی، بھلا اسے چین پڑ سکتی ہے؟ حمید نے زہریلے لہجے میں کہا، بکواس مت کرو۔ حمید خاموش ہو گیا۔ وہ دن بھر ادھر ادھر چکر لانے آج شام کو ہوٹل میں پہنچ گیا۔ روزہ ان کی منتظر تھی۔ اسے دیکھ کر فریدی اور طارق ڈائننگ ہال میں رک گئے، لیکن حمید اس راداری کی طرف بڑھتا چلا گیا جس میں اس کا کمرہ تھا۔ ویسے اور بات ہے کہ کچھ دیر بعد وہ لوگ بھی وہیں پہنچ گئے۔ روزہ کسی لڑاکی مرغی کی طرح پل بچک رہی تھی۔ انہوں نے حمید سے پوچھا، آخر اس کی کیا ضرورت تھی؟ باہر گھر ہم آپ لوگ مجھے تنہا چھوڑ دیجیے۔ حمیدی پیشانی رڑتا بولا، نہیں آپ کو بتانا پڑے گا۔ روزہ آنکھیں نکال کر بولی، یہ نہ بھولیے کہ آپ میری ذمہ داری پر چل رہی ہیں۔ حمید نے بھی اسی طرح آنکھیں نکال کر کہا، میں جاتی یا نہ جاتی مگر آپ کو ایسا نہ کرنا چاہیے تھا۔ میں طارق صاحب کو بتا چکا ہوں، میرا دماغ خراب ہو گیا۔ ختم کرو۔ فرید ہاتھ اٹھا کر بولا، سب ہماری روانگی ہو چاہیے، ہم اس وقت گھوڑوں کا انتظام کریں گے، صرف 4 ایسے مزدور ساتھ لے چلوں گا جو دشوار گزار راستوں پر بربادی کر سکیں گے۔ نہیں، اب آپ مجھ پر ہی سوار ہو جائیے اور زمین بھی لاد دیجیے۔ حمید نے چلا کر کہا، آخر آپ گول مرچیں کیوں چبا رہے ہیں؟ روزہ ہنس پڑی۔ دفعتاً ایک ویٹر ان کی اجازت حاصل کر کے کمرے میں داخل ہوا۔ ایک چینی ڈائننگ ہال میں موجود ہے جناب، اس نے آہستہ سے کہا۔ فرید نے اس ویٹر کو تاکید کی تھی کہ ان کے قیام کے دوران میں کوئی چینی ہوٹل میں دکھائی دے تو اسے فوراً مطلع کیا جائے، اس کے عوض اسے معقول انعام بھی دیا جائے گا۔ کیا دیر سے ہوٹل میں تھا؟ فریدی نے پوچھا۔ نہیں جناب، وہ اس وقت ہال میں داخل ہوا تھا جب آپ اٹھ رہے تھے۔ فریدی نے طارق، حمید اور روزہ کو وہیں ٹھہرنے کا اشارہ کیا اور خود باہر نکل گیا۔ ویٹر بھی اس کے ساتھ ہی چلا گیا تھا۔ مجھے کرنل کے متعلق گہری تشویش ہے۔ حمید نے کچھ دیر بعد بھرائیت میں کہا، کیوں؟ کیا آپ پر پھر کوئی شوشہ چھوڑنے کا ارادہ؟ روزہ بولا، نہیں آپ نہیں سمجھ سکتی۔ بھائی ختم کرو۔ طارق نے کہا، مجھے تمہاری باتوں سے وحشت ہونے لگتی ہے۔ دیکھیے پچھلی رات میں نے اس خال صاحب سے غلط باتیں کہی تھی کہ آپ جا کر انہیں سمجھانا نہ شروع کریں، اور پھر یہ ہوٹل میں اچھا خاصا ہنگامہ پر پہنچے۔
मेरा नहीं इस बात का शोभा भी हो जाए कि हम खाते हुए दिमागी फतून में समझता है तो पिछली रात आपके दरमदाना रवैये पर किस तरह बुरी तरह भटकते होते हैं। मैं कहता हूँ खामोश हो, तारीख ने कहा। अमित रोज़ा की तरफ देख कर बोला, तो अब आप सुन लीजिए 10 बड़ी 10 में मैं नहीं सुनती। अमित दोनों आँख सर भटक कर बैठ गया। 15-20 मिनट बाद तारिक ने कहा, क्या बात है, अभी तक वो वापस नहीं आया? अब कोई चीनी था तो कर्नल उसे खदेड़ते हुए चिल्ली के आखिरी सरे तक ले जाएंगे। अमीन ने कहा, लेकिन थोड़ी देर बाद उसे तशवीश और उठाने वाला है, लेकिन यहाँ ना फरीदी का पता था और ना किसी चीनी का। उन्होंने इस वेटर से पूछा कि जिसने किसी चीनी की मौजूदगी इतला दी थी, तो उसने बिलाल से खिदमत जाहिर की। इसने कहा कि वो कामों में मशगूल हो गया था, फिर उसे ध्यान ही नहीं रहा। बाहर निकल कर वो भी थोड़ी देर बाद इधर उधर भटकते फिरे, लेकिन फरीदी का सुराख ना मिला। पार्ट 25 एंड